अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और नॉवल आपको पसंद आ रहा होगा। आइए बढ़ते हैं अपने नॉवल की तरफ। हम नॉवल पढ़ रहे थे हयाम। लेट्स स्टार्ट। नाश्ते के वक्त डाइनिंग टेबल पर सब मौजूद थे जब मुस्तफा साहब ने अपनी बात का आगाज किया। शामिर, तुम गांव के लिए कब निकल रहे हो? जी चचा जान, बस थोड़ी देर तक, शामिर ने जवाब दिया। ऐसा करो, शाम तक रुक जाओ। तुम्हें कोई मसला तो नहीं? शामिर ने सर उठाकर मुस्तफा साहब को देखा। खैरियत चचा जान, मैंने ये भी पूछा है कि तुम्हें कोई मसला तो नहीं? शामिर की आंखों में आंखें डाले पूछा गया। नहीं, मसला तो कोई नहीं। वक्फा। दरअसल मैं अम्मा से वादा कर चुका हूं। खाला अम्मा से मैं बात कर लूंगा, तुम बस रुक जाओ। रुकने का इसलिए कह रहा हूं कि हम तुम्हारे साथ गांव जाएगी आज, अब वहीं रहेगी। उनके कहने की देती टेबल पर मौजूद तमाम लोगों को हैरानी ने आ घेरा। ये तुम क्या कह रहे हो यूं अचानक? हसन साहब ने सवाल किया। जी भाई साहब, फैसले तो अचानक ही हुआ करते हैं। मुस्तफा, तुम आखिर उसे भेजना क्यों चाहते हो? उसकी पढ़ाई, हम सब यहाँ हैं, वो वहां क्या करेगी? नीता बेगम ने अपना हिस्सा डाला। ताई अम्मी, ये मेरा फैसला है, मैं खुद जाना चाहती हूँ। हयाम ने सबके सवालों का रुख अपने बाप की जानिब देखा तो बात खुद पर ही ले आई। लेकिन क्यों बेटा? तुम चंद दिन घूमना चाहती हो तो ठीक है, जाओ, लेकिन वहीं रहने से क्या मुराद है? ताई अम्मी, मैं थक गई हूँ इस शहर की जिंदगी जी जी कर। मुझे अब आबो हवा में तब्दीली चाहिए। आरस हसन ने नजर उठाकर उसे गौर से देखा था। कितनी बेबसी थी उसके चेहरे पर। उसे खुद पर गुस्सा आया था कि क्यों ये सब किया उसने। और तुम्हारी पढ़ाई? सवाल बाजल की जानिब से आया। मैं आगे पढ़ना नहीं चाहती। अक्सर पढ़ाई हमें वो सब नहीं सिखाती जो जिंदगी सिखा देती है। पढ़ाई ने मुझे कुछ नहीं सिखाया और जिंदगी ने बहुत कुछ। वो मुस्कुराई। और ताया जाना, आप फिक्र क्यों करते हैं? 3 घंटों का सफर है, जब जी चाहे आ जा सकते हैं आप। और मैं कौन सा हमेशा के लिए जा रही हूँ? हयाम, फिर भी। नायरा, तुम क्यों नहीं समझाती इसे? नीता बेगम ने एक मरतबा फिर कोशिश की। ताई अम्मी, मैं चाहती हूँ जाना, दिल से। अगर आप चाहेंगी तो नहीं जाऊंगी, लेकिन मैं सच में जाना चाहती हूँ। वो उन्हें बेबस कर रही थी। घर के तमाम अफराद चुप थे। वो सबको मुतमईन करके जाना चाहती थी। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी और खुशी, लेकिन तुम रोज रात को हम सबसे बात करोगी, वरना मैं लेने आ जाऊंगा। हसन साहब ने इत्मीनान और उदासी के मिले जुले तासुरात का इजहार करते हुए जवाब दिया। पक्का वादा। वो मुस्कुराई। तमाम लोग मुतमईन हो चुके थे सिवाय आरज हसन और मशल हसन के। एक मोहब्बत में यूं अचानक आने वाली दूरियों से डर गया था। वो उसे छोड़ तो चुका था, पर उसके लिए इतना ही काफी था कि वो उसे रोज देख लेता था। अब सब कुछ खत्म होने लगा था सही मायनों में। तो दूसरी तरफ मशल को अपने रवैये पर मजीद शर्मिंदगी हुई। वो अपने गुस्से में शायद कुछ ज्यादा ही बोल गई थी और उसके यहाँ से जाने को खुद का कसूरवार समझ रही थी। मैं पैकिंग कर लूं। वो कुर्सी घसीट कर वहां से उठ गई, मगर फिर रुकी। अम्मा। जी मेरी जान। इन सब में नायला बुखारी पहली मर्तबा बोली। आखिरी मर्तबा अपने हाथों की बनी कॉफी पिला दे। उसकी बात पर माँ की आंखों में आंसू आने लगे। वो फौरन उठी, दुपट्टे के किनारे से आंखों में मौजूद नमी साफ की। अभी बना कर लाई हूँ अपनी बेटी के लिए। वो मुस्कुराकर वहां से निकल गई। उसके जाते ही शामिर ने दोबारा बात का आगाज किया। चचा जान, वो मेरे साथ अकेली कैसे? मुस्तफा साहब ने दरमियान में बात काटी। मैं साथ जाऊंगा, तुम्हारे बेफिक्र रहो। बहुत बेहतर। वो खामोश हो गया। इसने चेहरा मोड़कर आरस को देखा, जिसकी नजरें अभी तक उस कुर्सी पर टिकी थी जहां से वो उठकर गई थी। अब्बू, मैं भी साथ जाना चाहता हूँ। चाचा जान, वापिस अकेले कैसे आएंगे? मैं साथ आ जाऊं? बादल ने फौरन साथ जाने की इजाजत चाही। ये तुमने अच्छा सोचा, चले जाना। हसन साहब ने इजाजत दी। वो बेड पर कपड़े फैलाए पैकिंग करने में लगी थी जब मशल दरवाजा खोले अंदर दाखिल हुई। हयाम ने उसे एक नजर देखा, अपना ध्यान वापस चीजों की तरफ किया। हयाम। वो कुछ ना बोली। मुझे बात करनी है तुमसे। बोलो, सुन रही हूँ। ध्यान हनूज अपने काम की जानिब मुतबाजिल कर था। तुम मत जाओ। लहजो हरा सा हुआ। जवाबन हयाम हंसने लगी।
اگر کوئی اور بات ہے تو کرو، مجھے بہت کام ہے۔ کہتے ہوئے الماری میں سے اپنے کپڑے نکالنے لگی۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ واپس کبھی نہ آنے کے لیے جا رہی ہو۔ تم تو کہتی تھی کہ مشل، حیام بخاری تمہارے بغیر کچھ بھی نہیں، اب تم چلی جاؤ گی تو مشل مر جائے گی۔ وہ باقاعدہ رو رہی تھی، لیکن آج حیام بخاری کی آنکھوں سے ایک آنسو نہ نکلا۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ کوئی کسی کے بغیر نہیں مرتا مشل، کل تم مجھے چھوڑ کر گئی تو مجھے بھی یہی لگا تھا، پر دیکھو نا میں زندہ ہوں۔ سچ کہا تھا تم نے، انتقام لے رہی ہوں میں اپنی ریجیکشن کا۔ کسی کو مت بتانا، یہ راز میرے اور تمہارے درمیان رہنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ حیا مسلسل مسکرا رہی تھی۔ مشل کے بہتے آنسو تھم گئے۔ کتنی کٹھور ہو گئی ہو تم۔ اگر تم چاہتی ہو کہ میں کل کے رویے کے لیے تم سے معافی مانگوں تو یہ لو، ہاتھ چھوڑتی ہوں، تم معاف کر دو یار۔ تم میری حیام نہیں ہو، مجھے میری حیام واپس کر دو، جو کسی کو پلٹ کر اف تک نہ کرتی تھی، جو انگنت رنگوں سے بھری تھی، ایسی بے رنگ تو نہ تھی۔ آنسو ایک مرتبہ پھر اس کی آنکھوں سے ٹپکا ٹپکا بہنے لگا۔ مر گئی ہے وہ حیام، ابھی یہی ہے جو تمہارے سامنے ہے، اور پلیز یہ رونے کا ڈرامہ کہیں اور جا کے کرو۔ میں تھک گئی ہوں ان آنسوؤں کو دیکھ دیکھ کر۔ خدا کا واسطہ ہے مشل، چلی جاؤ یہاں سے۔ غصہ چہرے پر سجائے حیام نے مشل کے آگے ہاتھ جوڑے۔ اتنے میں نائلہ کمرے میں داخل ہوئے تو حیام سیدھی ہوئی۔ آ جائے اماں۔ ساتھ ہی بیڈ پر سے کپڑے ایک طرف ہٹاتے ہوئے انہیں بیٹھنے کی جگہ دی اور ان کے ہاتھ سے کافی کا مگ پکڑا۔ نائلہ بیگم نے مشل کو روتے دیکھا تو منہ موڑ لیا۔ بس جا رہی ہے یہ اماں، اب بیٹھ جائیں۔ حیام کے کہنے پر مشل نے آنسو صاف کیا اور باہر نکل گئی۔ بہت مزے کی ہے یہ کافی، میں اسے بہت یاد کروں گی وہاں۔ حیام تم ٹھیک ہو؟ اماں فکر نہ کریں، مجھے بہت ساری باتیں کرنی ہے آپ سے۔ ورنہ آنکھوں سے مسکراتی ماں کے ساتھ بیٹھ گئی۔ اب جانے اس کی باتیں کب ختم ہونی تھی۔ اماں میں کہہ تو رہا ہوں شام تک نکلوں گا، آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے میرے پاس۔ شامر کب سے باہر لان میں بیٹھا اماں بیگم کو اپنے دیر سے آنے کے لیے رضامند کر رہا تھا۔ ارے پناہ کرو اس سرپرائز کو، مجھے تم دوپہر کھانے پر یہاں ملو۔ وہ بس ضد تھی۔ اتنے میں مصطفیٰ صاحب آئے اور شامر کو موبائل دینے کا اشارہ کیا تو وہ خود بات کرنا چاہتے تھے اماں بیگم سے۔ سلام خالہ اماں۔ ان کی آواز سن کر اماں بیگم ایک دم خوش ہوئی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ وہ بات کرتے ہوئے وہیں شامر کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ٹھیک ہوں، آج تمہیں کیسے یاد آئے گی اپنی خالہ اماں کی؟ آپ تو ہمیشہ ہی یاد رہتی ہیں ہمیں۔ بس کر دو میاں، تم یاد کرتے تو کبھی یہاں چکر ہی لگا لے جاتے۔ کتنے سالوں سے میں تمہاری فکر میں آدھی گھوم رہی ہوں، تم نے تو اپنی مری ماں کے رشتوں کا لحاظ تک نہ کیا کبھی۔ جواباً مصطفیٰ صاحب بھی جی بھر کر شرمندہ ہوئے۔ ایسی باتیں نہ کریں، اسی لیے تو بات کر رہا ہوں، میں یہ بتانے کے لیے کہ شامر کو ٹھہرنے کی اجازت دے دے، شام میں نکلیں گے اور میں ساتھ آ رہا ہوں، اور فکر نہ کریں 2 دن ٹھہر کر جاؤں گا۔ اب خاموش ہونے کی باری ان کی تھی۔ سچ میں آ رہا ہے؟ بالکل سچ، اور آپ کی نواسی کو بھی ساتھ لا رہا ہوں۔ حسن بھائی کا بیٹا بھی آئے گا، تیاریاں کر لیں، بہت باتیں کرنی ہے مجھے آپ سے۔ اب میں بوڑھی راہ تکتی رہوں، تم بھی آ جانا، وعدہ وفا کرو گے تو دل سے دعائیں نکلیں گی۔ میں تیاریاں کروا لوں۔ فی امان اللہ، فی امان اللہ۔ وہ لائن کاٹ دی۔ مان گئی ہیں؟ شامر ابھی تک وہیں تھا۔ ہاں۔ اسے واپس موبائل پکڑا کر اندر کا رخ کیا۔ اماں بیگم برآمدے میں اپنے معمول کے مطابق رکھے جھولے پر بیٹھی تھی۔ جو ہی فون بند کر کے واپس بیٹھی، خالدہ بیگم کو واپس سمایا اور فوراً بول اٹھی۔ کون تھا اماں؟ اور شامر آ رہا ہے کہ نہیں؟ نہیں، شام میں نکلے گا، مصطفیٰ اور بچے ساتھ آئیں گے، تیاری کر لو۔ حکم سنتے ہی وہ اٹھ کر اندر کو چل دی، لیکن انہیں رستے میں آواز دے کر روکا گیا۔ بشیرہ آئے تو بھیجنا اسے، پتہ نہیں کہاں رہ گئی ہے آج وہ، دوپہر ہونے کو آئی، کوئی اتا پتہ ہی نہیں ہے ایسے آنے کا۔ جی اماں بھیج دوں گی، آپ کہتی ہیں تو ظفر کو بھجوا کر معلوم کروا لیتی ہوں کہ اب تک حاضر کیوں نہیں لگوائی۔ رہنے دے، نہ آئی تو کوئی مجبوری ہی ہوگی، اتنے سالوں میں قدم قدم ساتھ نبھاتی آوے ہے۔ ہاں اگر کوئی دیر نہ آوے تو بھجوا دینا ظفر کو، سے کہیو کہ اسے جس چیز کی لوڑ ہو تو کہہ دے، بہتر۔ خالدہ بیگم کہتے ہی اندر چل پئی۔ اب تیاریاں کرنے کا وقت آیا تھا۔
कितने सालों बाद वो आ रहा था हवेली में। आखिर को भांजे भी सगी औलाद से ही होते हैं। तो और नवासी नवासा पहली बार कदम रखना था हवेली में। जब तक अम्मा बेगम जिंदा थी, ऐसा नहीं हो सकता था कि अपनी बहन के खून से बेवफाई कर जाती और मोहब्बत में खयानत। आरज, हाँ, आरज वो नहीं आ रहा था। उसका इंतजार तो सबसे बढ़कर था। तमाम लोग आ जाते तो अम्मा के दिल को इत्मीनान और खुशी मिल जाती, लेकिन वो जो आ जाता तो समझो हवेली जी उठती। उस हवेली में तो पहली मर्तबा चलना सीखा था उसने। कुछ यादें, कुछ बातें, कुछ लोग होते हैं ना, जिनसे ये बड़ी बड़ी पुरानी इमारतों को भी उनसियत होती है। और वो तो फिर कोई इमारत ना थी, हवेली थी। हवेली जहां मोहब्बत की कई बुनियादें रखी गई और बहुत सी टूटी भी। किसी के हाथ बहारें आ गई तो किसी के हाथ खसारे, लेकिन आने वाला वक्त का फैसला अभी होना था, या शायद हो चुका था। आखिर तो हो चुका था। बहुत धुंधला था। हर एक ने अपनी जिंदगियों की डोरें वक्त के हाथ दे दी थी, और किस्मत का पहिया कहाँ किस मोड़ पर मुड़ना था वो किसे मालूम था? किसी को भी नहीं। वही नहीं सोचे में गुम थी के पास किसी की मौजूदगी के एहसास पाकर वापस हाल में लौटी। सामने किरण चादर ओढ़े खड़ी मुस्कुरा रही थी। उसे देखकर फौरन मुस्कुराहट ने अपने पर फैलाए। आजा मेरी गुड़िया, आ मेरे पास। अपना हाथ आगे बढ़ाया जैसे उनके हाथ थामना चाहती हो। उसने भी फौरन अपना हाथ उनकी हथेली में फैलाया। अम्मा सलाम। हम्म, साथ ही उनके बराबर बैठ गई। वालेकुम सलाम। कैसी है मेरी गुड़िया? मैं ठीक हूँ, आप बताएं। तुझे देख लिया तो बिल्कुल अच्छी हो गई हूँ। वो बराबर मुस्कुरा रही थी। एक बात पूछूं? पूछ। आप मुझसे ऐसे बर्ताव क्यों करती हैं अम्मा, जैसे कि मैं बच्ची हूं कोई? भली चंगी जवान हो गई हूं। उसकी बात पर वो हंसती। तो जवान हो या बुढ़ापे में आ जा, मेरे लिए तो बच्ची ही रहेगी। पूरी हवेली में सबसे प्यारी है तो मुझे। झूठ नहीं बोलते अम्मा, आपको सबसे प्यारे तो शामिर भैया हैं। शामिर का नाम सुनते ही अम्मा की आंखों में चमक सी आ गई। हाँ, वो तो बहुत सोना है मुझ बूढ़ी को, लेकिन तो शहजादी है इस हवेली की, और शहजादियों को शहजादों से क्या मुकाबला। फिर भी हार जावेगी मेरे मुकाबले पर। मनाल और मनाहिल भी तो है। मनाहिल तो अभी बालड़ी है, बहुत कुछ सीखना है उसने। और मनाल, वो तो तेरी अम्मा को देख मुंह मोड़ लेती है, बोलती ही नहीं मुझ बूढ़ी से। मनाल का नाम लेते ही आंखों में उदासी छा गई। नहीं, वो बस थोड़ा सा नाराज है आपसे। आप मनाएंगी तो ना मान जाएगी, मैं जानती हूँ उसे। अम्मा का हाथ तपतपाती वो इन्हें समझा रही थी। वो मानने की बहुत बड़ी कीमत मांगे है कमली, और मैं उसे वो कीमत ना दे सकूं हूं। खला में घूरती वो जाने कौन सी कीमत का हवाला दे रही थी। कौन सी कीमत अम्मा? इसने मुझसे तो कुछ नहीं कहा। उसे किसी कीमत की क्या जरूरत है? पागल है वो। मैं उससे बात करूंगी, वो मान जाएगी, आप फिक्र ना करें। वो भी कहा अपनी अम्मा को उदास देख सकती थी, फौरन न जाने कितनी दलीलें तसलियां और उनको उड़ाती बेफिक्र करने लगी। बेबे, तू ठीक नहीं है तो मैं हवेली से किसी को बुला लाती हूँ। सादिया कब से मिशीरा के पास बैठी मनाने की कोशिश कर रही थी। नहीं कमलिए, मैं ठीक हूँ, बस थोड़ा सा जो बुखार ये तो है। तेरे साथ रात बाहर जो बैठी रही हूँ ना, तो फिक्र ना कर, सुबह तक भली चंगी हो जाऊंगी। ने कहा ज्यादा आवाज में बोलती वो पहले से मजीद कमजोर लग रही थी। सादिया वहां से उठकर बाहर आई और पानी का नल खोला। हाथ पानी के नीचे करके मालूम किया, पानी सच में ठंडा बर्फ था, शायद सर्दी का असर था। बर्तनों के इधर उधर करके एक स्टील का प्याला निकाल कर पानी लिया। साथ ही अपना दुपट्टा एक तरफ से फाड़कर पानी में भिगो दिया। साथ साथ वो चूल्हे पर दूध चढ़ा है, उसे पुकार रही थी। जब दूध पक पक कर आधा रह गया तो उसे गिलास में डाला और दोनों चीजें लेकर अंदर कमरे में वापस आ गई। चल बेबे उठ, हिम्मत कर, गरम दूध पी ले, फिर दवा दूंगी मैं तुझे, ठीक हो जाएगी तू। चल उठ जाना, फिर ठंडे पानी की पट्टियां भी रखनी है। वो इन्हें उठाने की कोशिश करने लगी। नहीं, पागल हो गई है? एक तरफ माँ को गर्म दूध पिला रही है और दूसरी ठंडी पट्टियां। गर्म सर्द करवा देगी तू। तेरे हाथों ही मरूंगी मैं। अपनी माँ को सुन, उसे हंसी आने लगी। बस कर दे बेबे, ये वहम निकाल दे, उठ जा, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उसने गुस्सा दिखाती वो इन्हें बोलने लगी। जा कमलिए, पीछे हट, तुझसे बुरा वैसे भी कोई नहीं। मजबूरन इन्हें उठना पड़ा और गर्म दूध भी पीना पड़ा। दूध आधा पीते ही छोड़ दिया। सादिया ने घूरा।
میں ہنوی تیری ماں ہی ہوں، تو میری ماں نہ بن۔ کہتے ہی وہ لیٹ گئی۔ آخری مرتبہ تجھے معافی دے رہی ہوں بیبے۔ وہ ساتھ سے ٹھنڈے پانی میں بھگوئے کپڑے کو نچوڑ کر اس کی تاثیر اپنی ماں کے ماتھے پر رکھ کر وجود میں اتارنے لگی۔ مشل اپنے کمرے میں بیٹھی مسلسل رو رہی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے کتنی محبت کرتی تھی، پھر ان کے رشتوں میں یہ دوریاں کیسے آ گئی وہ سمجھنا چاہتی تھی۔ مشل تو صرف اتنا چاہتی تھی کہ ہم اپنے چنے ہوئے رستے پر چلتی کسی اندھی کھائی میں نہ گر جائے، وہ زندگی بھر کے پچھتاوے نہ رہ جائے۔ وہ مان رہی تھی کہ اس نے حیام کو بہت برا کہا تھا، لیکن وہ تمام باتیں سچ تھی۔ یہ گھر جہاں کبھی خوشیوں کا بسیرا ہوا کرتا تھا آج میدان جنگ کی صورت اختیار کر گیا تھا۔ مشل نے روتے ہوئے اپنے موبائل پکڑا اور پری کو کال کی۔ شاید دوسری جانب سے پہلے ہی گھنٹی میں کال ریسیو کر لی۔ پری؟ مشل اب بھی رو رہی تھی۔ پری کو کسی گڑبڑ کا احساس ہوا۔ کیا ہوا مشل؟ گھر میں سب ٹھیک ہے؟ بتاؤ مجھے۔ اس کے کسی سوال پر بھی مشل نے جواب نہ دیا، بس روتی رہی۔ مشل، میرا دل گھبرا رہا ہے، تم ٹھیک ہو نا؟ پری وہ جا رہی ہے۔ آنسوؤں کے درمیان بمشکل بولتی وہ اسے اطلاع دے رہی تھی۔ کون جا رہی ہے؟ پری نے سمجھنے کی کوشش کی۔ حیام، روتے ہوئے ایک مرتبہ پھر جواب دیا گیا۔ حیام؟ وہ کہاں جا رہی ہے؟ گاؤں، کہتی ہے اب وہی رہے گی۔ پری کو حیرت ہوئی۔ ہمیشہ کے لیے؟ کیوں مشل؟ مجھے نہیں پتا، تم بس آ جاؤ۔ پری، اسے روک لو، وہ مجھ سے بہت ناراض ہے، میری کوئی بات نہیں سن رہی۔ تم آ رہی ہو نا؟ مشل اس سے التجا کر رہی تھی۔ میں آ رہی ہوں، تم فکر نہ کرو، وہ نہیں جائے گی۔ ساتھ ہی پری نے فون بند کر دیا۔ مشل نے روتے ہوئے بیٹھ کے سائڈ ٹیبل پر رکھی اپنی اور حیام کی فریم شدہ تصویر کو دیکھا۔ ایک مرتبہ پھر رونے میں شدت آئی۔ ایک کام وہ کر چکی تھی، اب ایک اور کام رہتا تھا جسے کرنا بھی ضروری تھا۔ وہ سست قدم اٹھاتی اپنے کمرے سے نکلی اور آرس کے کمرے کی جانب چلنے لگی۔ دروازے پر پہنچ کر اپنا ہاتھ دستک کے لیے بڑھایا مگر پھر رک گئی۔ اس نے اپنے بھائی کو بھی تو کتنا کچھ کہا تھا، کیسے سامنا کرتی وہ اس کا؟ آنسو لگاتار اس کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ بہت ہمت کر کے اس نے دروازے پر دستک کی اور نوک گھما کر اندر گئی۔ کمرے میں آرس کے ساتھ شامل بھی موجود تھا۔ مشل کی بکھری حالت دونوں کو حیران کر گئی۔ مشل نے آرس کو التجائی نظروں سے دیکھا۔ وہ فوراً سے پہلے اٹھ کر مشل کے قریب گیا اور اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ اپنے بھائی کو اپنے پاس پا کر وہ ہچکیوں سمیت رو دی۔ آرس نے آنکھیں مودے گہری سانس بھری۔ کتنی اذیت تھی اس کے رونے میں، وہ کیا کچھ کر گیا تھا؟ اس کی ایک غلطی کی سزا اس کے تمام رشتے بھگت رہے تھے۔ آرس اسے بیڈ تک لایا اور اسے اپنے ساتھ بٹھایا، جبکہ شامیر نے کھلا دروازہ ہلکا سا بند کیا اور کمرے کے وسط میں رکھی میز پر سے پانی کا گلاس اٹھا کر آرس کو تھمایا۔ آرس نے مشل کی جانب پانی سے بھرا گلاس بڑھایا لیکن اسے انکار کر دیا۔ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ کیا ہوا ہے گڑیا؟ کیوں رو رہی ہو ایسے؟ کسی نے کچھ کہا ہے؟ مشل کے ہاتھ تھامے وہ اس سے سوال کر رہا تھا۔ بھائی، مجھ سے غلطی ہو گئی، وہ حیام، وہ میری وجہ سے جا رہی ہے۔ تمہاری وجہ سے؟ تم مذاق کر رہی ہو؟ وہ تم سے ناراض نہیں ہے، وہ مجھ سے ناراض ہے اور میری وجہ سے جا رہی ہے۔ آرس کو ایک مرتبہ پھر اپنا دکھ یاد آیا۔ نہیں، اب کی بار آپ نے کچھ نہیں کیا، میں نے کیا ہے۔ آرس کو ایک دم پریشانی نے آ گھیرا۔ کیا کیا ہے تم نے؟ اس کی آواز میں بے چینی واضح تھی۔ میں نے اسے بہت برا بھلا کہا، میں نے اسے چھوڑ دیا یہ کہہ کر کہ وہ غلطی پر ہے، یہ بھی کہا کہ وہ مطلبی ہے، لیکن دیکھے نا، میں نے اسے مکمل نہیں چھوڑا تھا، وہ اب مجھے مکمل چھوڑ رہی ہے، اسے معلوم ہے میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وہ روتے ہوئے ایک مرتبہ پھر آرس کے گلے لگی۔ تم تو جانتی تھی مشل کہ وہ بس وہی تو مطلبی نہیں تھی، ہم سب میں، تم نے یہ کیا کر دیا؟ باسل ٹھیک کہتا ہے کہ ہم نے اسے اپنا سمجھا ہی نہیں، اس کی ذات پر لگنے والی ہر ٹھوکر ہماری دی گئی ہے۔ آرس کی آنکھوں میں نمی گھلنے لگی۔ شامل بس تماشے بنے سب دیکھ رہا تھا۔ دیکھا آپ نے، آپ کی بے بنیاد جنگ میں آپ ہار گئے ہیں آج، اور آپ کے ساتھ ساتھ میں بھی ہار گئی ہوں، اور باسل بھائی، ان کو تو آپ جانتے ہیں نا کہ… آرس نے مشل کی بات درمیان سے ہی اچک لی۔ وہ پاگل ہے حیام کے لیے، اس کی آنکھ سے ایک آنسو بھی مزید بہا تو کچھ بھی کر گزرے گا وہ۔ بھائی، میں نے آپ کو چھوڑا تھا نا، آپ کو چھوڑ کر دیکھے میرے ہاتھ خالی رہ گئے ہیں، میں باسل بھائی کو نہیں کھونا چاہتی۔ تو یہ طے ہوا
کہ آرز حسن کی ذات سے جڑا ہر رشتہ خالی ہاتھ رہ جاتا ہے. اور اب آرز نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا. باسل بھائی کی باری ہے. پری تو آ رہی ہے, اسے سب معلوم ہو جائے گا. یہ کیا کر دیا آپ نے اپنے رشتوں کے ساتھ؟ ایک مرتبہ آپ نے کوشش تو کی ہوتی. اگر آپ اس سے محبت نہیں کرتے تھے تو کیوں سے محبت کرنے پر اکسایا؟ مشل چیختی ہوئی کھڑی ہو گئی, اپنے بالوں میں انگلیاں پھیرتی نہیں کھینچ رہی تھی. آرز کی آنکھوں میں موجود آنسو بہہ گئے. اس کی بہن ایک مرتبہ پھر اس سے دور جا رہی تھی. ایک مرتبہ وہ کچھ نہ کر سکا تھا, لیکن اس مرتبہ وہ کرنا چاہتا تھا, اسے بتانا چاہتا تھا, لیکن اس کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے. ایک بات یاد رکھیے گا بھائی, مقافات عمل کے لیے تیار رہیے گا. آج وہ آپ کی وجہ سے جل رہی ہے, ایک دن مجھے بھی اسی آگ میں جلتے دیکھنے کے لیے تیار رہیے گا. آرز نے اس کے منہ سے اگلتا زہر آنکھیں مودے نکلنا چاہا. اس کی تمام ہمت جواب دے گئی تھی. مشل مڑ کر کمرے سے نکلنے لگی جب شامیر بول پڑا. یہ تم کس لہجے میں بات کر رہی ہو آرز زر سے؟ جواب دینا پسند کرو گی؟ آرز نے آنکھیں کھولے جبکہ مشل واپس چل کر شامیر کے برابر کھڑی ہوئی. میں آپ کو جواب دے نہیں ہوں مسٹر شامیر. اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ بے خوفی کے سارے ریکارڈ توڑ رہی تھی. لیکن تمہیں جواب دینا پڑے گا. وہ مشل کو باقاعدہ گھور رہا تھا. یہ آپ کی حویلی نہیں ہے جہاں ہر کوئی آپ کو جواب دینے کا پابند ہو. یہ شہر ہے اور یہ میرا گھر ہے. یہاں آپ کو آپ کے کسی سوال کا جواب نہیں ملے گا. وہ چلا رہی تھی. کیا تم جانتی بھی ہو کہ جس کو مقافات عمل سے ڈرا کر جا رہی ہو اس نے اتنی بڑی قربانی کیوں دی ہے؟ کچھ بھی نہیں جانتی تم. شامیر, آرز نے اسے تنبیہ کی, لیکن اس نے اس کی انسونی کر دی. تو چپ رہ, اسے کچھ نہیں معلوم تبھی اتنا سر چڑھ رہی ہے. اگر یہ میری بہن ہوتی نا تو اس وقت اپنے پاؤں پر سلامت نہ کھڑی ہوتی. شامیر کی آنکھوں میں غصہ چھلک رہا تھا. ترس آ رہا ہے مجھے اس وقت آپ کی بہن پر کہ اسے آپ جیسا بھائی ملا. اور آپ یہ باتیں تو ہرگز مت کریں کہ میں کچھ نہیں جانتی. سب جانتی ہوں میں. یہاں یہ شاید آپ بھول رہے ہیں کہ آپ غیر ہیں اور میں سگی ہوں ان کی. وہ بھی کہاں پیچھے رہنے والوں میں سے تھی. غصے کے مارے اس کی آنکھوں میں لالی اترنے لگی. اچھا, سب جانتی ہو؟ پھر یہ بھی جانتی ہوگی کہ آرز نے یہ سب تمہارے لیے کیا ہے. جانتی ہو نا؟ شامیر کی اس بات پر مشل کی باتوں پر ایک بوجھ آ گرا. وہ یہ کیا کہہ رہا تھا؟ اس کی وجہ سے؟ نہیں, اس کی وجہ سے تو کچھ نہیں ہوا تھا. جو کچھ بھی ہوا تھا وہ تو آرز حسن نے خود کیا تھا. اب غصے کی جگہ بے بسی نے مشل کی آنکھوں میں جگہ بنائی. آنسو ایک مرتبہ پھر بہنے لگے. جھوٹ جھوٹ بول رہے ہیں نا آپ, بس اس سے بدلہ لے رہے ہیں. کتنی بے بس تھی اس کے لہجے میں, کتنے خدشات تھے. اوہ, تم تو کچھ جانتی ہی نہیں. تم تو سگی ہو نا, تمہیں نہیں بتایا اس نے؟ مشل کی حالت شامیر کو گیر کرتی رہی, لیکن وہ کٹھور ہو گیا تھا. جبکہ آرز حسن نظریں جھکائے آنسو بہا رہا تھا. کون کہتا ہے کہ مرد نہیں روتا؟ یہ جو مرد رو لے وہ کمزور ہوتا ہے. آج وہ مرد ہو کر بھی رو رہا تھا. اس نے اپنے رشتوں کے لیے اپنی خوشیوں کی قربانی دے ڈالی تھی. اپنوں کا دل رکھتے ہوئے اپنا دل نکال کر پھینکا تھا, اور بدلے میں اسے کیا ملا تھا؟ کچھ بھی نہیں. اس کی آنکھوں سے لے کر اس کا دل, اس کے ہاتھ, سب سے بڑھ کر اس کی روح سب خالی تھا. بھائی بتائے نا انہیں کہ آپ نے میرے لیے کچھ نہیں کیا. وہ وہیں کھڑی سوالی تھی. چہرہ موڑ کر بھی آرز کو نہ دکھا تھا. مشل کے تمام خدشات صحیح ہونے کا امکانات نظر آئے. وہ کیا بتائے گا؟ میں بتاتا ہوں. ٹھیک کہتی ہو تم کہ مقافات عمل تو ہونا ہی ہے. آج حیام ہے تو کل تم ہوگی. ایک مقافات عمل نے تم سے بچانے کے لیے اس نے تمہیں دوسرے مقافات عمل نے دھکیل دیا تو یقیناً غلط ہی ہوگا. پر تمہاری نظر میں لیکن میری ایک بات یاد رکھنا, تمہیں بچاتے بچاتے وہ خود جہنم میں گر گیا ہے. دھیان سے دیکھو, تمہارا بھائی جل رہا ہے. کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ وہ شدت سے رو رہی تھی. اگر یہ پری کے رشتے کے لیے انکار کرتا تو اس کی عزت کا تماشا لگتا. چچی تو پہلے ہی بات کر چکی تھی پری کی بات تو گھر میں ہی رہ جاتی. لیکن جب تمہاری بات آتی نا تو بات گھر سے کہاں رہنی تھی. تمہاری عزت کا خیال کیا اس نے. یہ چاہتا تو تمہیں نہ چنتا, چچا چچی کی عزت کو بھی جانے دیتا اور حیام کا ہاتھ تھام لیتا. لیکن جب وقت آتا تو تم تکلیف میں ہوتی
तुम्हारे भाई को ये गवारा ना था। हाँ, इस तरह करके वो हयाम को मार रहा था, लेकिन गौर से देखो इसे, ये खुद भी मर गया है। उसने तुम्हें अकेला नहीं जलने दिया। वो मशल को खींचते आरस के सामने ला खड़ा हुआ। इस तरह शायद तुम्हारी तकलीफ कम हो जाए। वो घुटनों के बल वहीं आरस के सामने उसके कदमों में बैठ गई। भाई, आप। अभी इससे पहले वो कुछ कहती बादल दरवाजा खोले अंदर दाखिल हुआ। इसकी आंखों में आंसू थे। आप लोगों की आवाजें बाहर तक आ रही हैं, जरा नीचा बोले, कोई बड़ा सुन लेगा तो मसला हो जाएगा। सबने चेहरा मोड़े उसे देखा। वो जाने के लिए मुड़ा, लेकिन वापिस चलता हुआ आरस तक आया। वहां सबकी आंखें नम थी सिवाय शामिर के। वो रोना नहीं चाहता था। आरस, ये ले ले। बादल ने झुककर बैठ के साइड टेबल पर अंगूठी रखी। आरस ने देखते ही हैरान नजरों से बादल को देखा। ये अंगूठी वही थी जो मैंने उसे पहनाई थी, उसने वापस कर दी है। चाचा ने कहा मुझसे ये शादी अब नहीं होगी। वो सुनना नहीं चाहता था यहाँ होने वाली कोई भी बात, लेकिन तुम सबकी आवाजें बाहर आ रही थी तो सुन लिया। सुन के लगा कि ये तेरी अमानत है, मैं तेरे पास बस देने आ गया। वो एक मर्तबा फिर सफाई पेश कर रहा था। बादल, तो मोहब्बत करता है उससे। आरस के चेहरे पर दर्द था, जिसे देखकर बादल मुस्कुराया। नहीं पागल, वो तो तुझे तकलीफ देने के लिए कहा था। भाई हूं मैं उसका। वो आरस के सामने बैठा बिल्कुल मशल के साथ उसके हाथों को थामने लगा। तो फिक्र नहीं कर, तूने मुझे कुछ नहीं बताया, मैं फिर भी नाराज नहीं हूं। लेकिन ये मंगनी टूटने की बात किसी को नहीं मालूम। मैं गांव जाऊंगा तो कालामा से कह आऊंगा कि किसी की बातों में ना आए। जरूरत पड़ी तो तेरा हवाला भी दे आऊंगा। लेकिन लेकिन अब की बार मशल बोली, लेकिन मेरे जाने के बाद तुम दोनों अम्मी अबू से कुछ मत कहना। मैं खुद आकर बता दूंगा उन्हें। उन्हें अभी बताया तो वो हयाम को कभी जाने नहीं देंगे। उसके लिए कोई मुश्किल मत खड़ी करना। वो इल्तिजा कर रहा था। मैं यही तो चाहती हूँ कि वो ना जाए। मशल ने अपनी राय दी। उसे जाने दो, आगे बहुत तकलीफ हम दे चुके हैं उसे। वो चली जाएगी तो कुछ दिन सुकून से रह लेगी। और इसके अल्फाज उसके दिल उसके चेहरे के साथ इंसाफ ना कर रहे थे। वो चाहता कुछ और था और बोल कुछ और रहा था। शामिर भाई, फाजल ने कुछ कहना चाहा, लेकिन शामिर ने उसके कंधे थपथपाए तसल्ली दी। मैं उसका ख्याल रखूंगा, उसे कुछ नहीं होने दूंगा। और उसको देखता हुआ वहां मौजूद उन तीनों को तसल्ली दे रहा था। शामिर ने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी में टाइम देखा तो बोल पड़ा, चलने का वक्त हो गया है। बाहर दूर कहीं असर की अजान होती हुई सुनाई दे रही थी। जो कि सर्दियों के दिन थे, जल्द ही अंधेरा होने लगा था। आरस के दिल को कुछ हुआ। वो कैसे उसे जाने देता। बाहर गेट पर गाड़ी के हॉर्न की आवाज सुनाई दी, जिसे सुनकर मशल होश में आई। परी परी आई है, मैंने बुलाया था उसे, वो हयाम को रोक ले। उसकी आवाज में घबराहट मुकीम थी। फिक्र मत करो, वो नहीं रुकेगी। आरस के एक मर्तबा भी फिर खुद को मजबूत करना चाहा, लेकिन उसके दिल से रास्ता खून सिर्फ वही महसूस कर रहा था। सब लोग हॉल में मौजूद थे सिवाय आरस हसन के। घर का दाखिली दरवाजा खुला हुआ था। हयाम का रुख बाहर की जानिब था, लेकिन उसके कदम इनकारी थे। वो चाहते थे कि कोई तो हो जो उसे रोक ले। अब तक वो जहां जीती आई थी, कैसे चली जाती। उसका कमरा, उसके कमरे से वाबस्ता एक एक चीज उसे प्यारी थी। आज वो जो जा रही थी तो उसका कमरा रो रहा था। उसके कमरे को उसके बगैर रहने की आदत कहाँ थी। अब जब हयाम की खुशबू ना रहेगी तो क्या होगा। वो अपनी माँ से लिपटी कितनी देर यूं ही खड़ी रही। अपनी माँ की खुशबू, उनका लम्स खुद में कैद करना चाहती थी। जैसे नायला बेगम रो रही थी। रो तो सभी रहे थे, शायद उस पूरे घर को उसके बिना जीने और रहने की आदत नहीं थी। लेकिन आदतों का क्या है, कभी ना कभी तो बदलनी ही पड़ती है ना। अम्मा बस कर दे, ऐसे करेंगी तो कैसे जाऊंगी मैं। वो मुस्कुराई, मगर ज्यादा देर मुस्कुरा भी ना सकी। ना चाहते हुए भी दो आंसू के मोती टूटकर उसके रुखसार पर बिखरे। मैं जल्द आ जाऊंगी, वादा। अपनी माँ का चेहरा दोनों हाथों में थामती अहद वो पैगाम बांध रही थी। वो न जाने पूरे होने भी थे या नहीं। नायरा बेगम ने उसका माथा चूमा तो वो एक मरतबा फिर मुस्कुराई। नीता बेगम से मिली और मशल, उससे मिलना तो मजबूरी था या शायद मोहब्बत। हाँ, जरूरत मोहब्बत में ही कोई मजबूरी रही होगी, वरना उसके बगैर वो कैसे जी सकती थी। हसन साहब ने उसके सर पर हाथ रखा। वो उनके सीने से जा लगी। जख्तर में खौफ सा उठा था, न जाने दोबारा कभी उन्हें देख सकेगी या नहीं। बास खौफ ऐसे होते हैं जो हकीकत का लबादा और एक कदम जमाते हैं। उनके जाने का वक्त हो गया था। बहुत हिम्मत करके वो बाहर की जानिब चलने लगी। सब बाहर निकल चुके थे।
जब परी ने उसका हाथ थामे उसे रोका, हयाम ने चेहरा मोड़कर उसे देखा। मशल भी वहीं मौजूद थी, आंखें लबालब आंसुओं से भरी। हयाम, तुम क्यों जा रही हो? और तुम दोनों में क्या नाराजगी है? खुदारा उसे सब खत्म कर दो। हयाम की निगाहें अपने हाथ पर धरे परी के हाथ में सजी आरस के नाम की अंगूठी पर टिकी थी। वो मुस्कुराई और नजरें उठाकर परी को देखा। हाथ छोड़ दो मेरा, मुझसे हमदर्दी तुम्हें बहुत महंगी पड़ गई है। हो सके तुम जो माफ कर देना। परी ने हाथ ना छोड़ा तो नतीजन हयाम ने उसका हाथ अपने हाथ पर से हटाया। किस चीज की माफी मांग रही हो तुम? मुझसे मत पूछो, मैं बता नहीं सकूंगी, और अगर तुम जान लो तो मैं आंख उठाकर देख भी नहीं सकूंगी। मैं चली जाऊं तो झट से मशल का हाथ थामकर उसे कसम दे देना, सब कुछ खोलकर तुम्हारे सामने रख देगी। हयाम जाने के लिए वापस मुड़ी, लेकिन कदम नहीं बढ़ाए। चेहरा मोड़कर एक मरतबा फिर परी को देखा। मुझसे नफरत मत करना प्रीशे। एक निगाह मशल को देखकर वो बाहर निकलती चली गई। सबको एक निगाह देख उसकी निगाह एक मरतबा फिर अपनी मां पर टिकी, जो मुसलसल रो रही थी। वो मुस्कुराई। बादल ने उसके लिए गाड़ी की पिछली नसीब का दरवाजा खोला। दरवाजे को थामे ना जाने उसके दिल में क्या आया, नजर उठाकर सामने उस संगदिल के कमरे से मुंसलिक बालकनी को देखा तो वो दुश्मन जहां वही रेलिंग पर हाथ जमाए झुका खड़ा था, वो उसे ही देख रहा था। कुछ लम्हे दोनों एक दूसरे को तकते रहे। आज फिर दोनों की निगाहों में रकम कहानी एक दूसरे से मुख्तलिफ थी। हाँ, तकलीफ एक सी थी, लेकिन एक का दिल खाली था जबकि दूसरे का भर चुका था। आज फिर हयाम बुखारी ने चेहरा मोड़ लिया। वो गाड़ी में बैठ गई। उसके साथ मुस्तफा साहब बैठे थे। बादल शामिर के साथ आगे फ्रंट सीट पर बैठा था। गाड़ी चल पड़ी थी। जो ही गाड़ी गेट से बाहर निकली, घर की दीवार पार कर गई। हयाम ने चेहरा मोड़कर एक मरतबा फिर देखना चाहा, लेकिन मंजर आहिस्ता आहिस्ता नजरों से दूर होता जा रहा था। हयाम बुखारी की जिंदगी का एक नया बाब शुरू होने को था, जो कि बहुत जालिम साबित होना था। मोहब्बत क्या है? आओ तुमको बताती हूँ। यकलफ्ज़ी बहाना है, तबाही का ठिकाना है। जिसे तुम मौज कहती हो, सरासर मौत है पगली। मोहब्बत क्या है? आओ तुमको बताती हूँ। फकत हरफी मजमुआ है, असल में खोट है यकसर। ना इजहार होता है ना इकरार होता है। मोहब्बत क्या है? आओ तुमको बताती हूँ। महज ये झूठ होता है। अभी नादान जो हो तुम, मगर जब जान जाओगी फकत आंसू ही पाओगी। मोहब्बत क्या है? एक लंबी कहानी है, मोहब्बत की जुबानी है। हुई बर्बाद जो है खुद के हाथों ही, अभी तो बैन बाकी है। ना काफी ये आहें हैं। मोहब्बत क्या है? सरासर झोल है उसमें कि तुमने तो सुनी कब है। रूह की सिसकियां पागल, कि जब ये दिल सिसकता है फुसू छाता है मातम का। मोहब्बत क्या है? रकमे एक दास्तां है ये, यादों के कोरे कागज पर नसीबों की स्याही है, जो तुमको खाक करती है, दर दर पे रोल देती है। मोहब्बत क्या है तुमको बताती हूँ। सतरंगी नैन कटोरों को लहू से लेस करती है, आखिर में ये तन्हाई को सजा का नाम देती है। मोहब्बत क्या है? आओ तुमको बताती हूँ। मोहब्बत क्या है? आओ तुमको बताती हूँ। ओके गाइस, आज के एपिसोड के लिए इतना ही। फिर बनते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा और मेरे साथ रहिएगा। आगे देखेंगे कि हयाम बुखारी गांव से वापस लौटती है या नहीं। आगे क्या होता है? इसकी शादी किससे होगी? बादल से या फिर आरस हसन से? अल्लाह हाफिज। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। फी अमानिल्लाह।